आपने मुलाहिजा फरमाएं। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, मुल्तान में खानों के शौकीन अफराद के लिए अच्छी खबर। मुल्तान फूड स्ट्रीट की सुनी गई। सालों से बंद फूड स्ट्रीट की बहाली के काम का आगाज कर दिया गया। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद ने फूड स्ट्रीट की बहाली बारे हंगामी इजलास तलब कर लिया। कमिश्नर का लोकल गवर्नमेंट इदारों को फूड स्ट्रीट बहाली बारे पेपर वर्क मुकम्मल करने की हिदायत। कहा कि फूड स्ट्रीट की बहाली अवलीन तरजीह है। कमिश्नर मुल्तान ने फूड स्ट्रीट का दौरा भी किया। बात करेंगे इस हवाले से गौहर रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। गौहर बताएगा। बिल्कुल, कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद ने मुल्तान की जो फूड स्ट्रीट है वहां का दौरा किया है और फूड स्ट्रीट के दौरे में उन्होंने मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन और पीएचए को फूड स्ट्रीट की बहाली के हवाले से अहकामात जारी कर दिए हैं। कमिश्नर ने फौरी तौर पर फूड स्ट्रीट की बहाली के हवाले से अहम इजलास भी तलब कर लिया है, जिसमें ये तमाम तर जो अमूर हैं उनको तय किया जाएगा कि किस तरह से फूड स्ट्रीट को चलाया जाएगा और इस प्रोजेक्ट को कामयाब बनाया जाएगा ताकि मुल्तान के शहरियों को बेहतरीन तफरीह भी मिल सके। जो लोग भी किला कोना कासिम बाग का रुख करते हैं वो फिर फूड स्ट्रीट पर भी यहाँ पर आ सके। हमारे साथ कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर मौजूद है। सर बताइएगा, फूड स्ट्रीट के बहाली के हवाले से मजीद क्या इकदाम करने जा रहे हैं? आपने इजलास भी तलब कर लिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे तमाम अदारे जो हैं यहाँ पर मौजूद हैं, हम इकट्ठे आए हैं यहाँ पर, पीएचए कॉरपोरेशन और मैं खुद भी। अब जो लोकल गवर्नमेंट एक्ट हमारा 2019 का, उसमें वैसे भी एमडीए पीएचए ये तमाम के तमाम मर्ज होने जा रहे हैं मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के अंदर। तो अब हमारा ये मसला तो रहा नहीं कि ये पीएचए करे इसको या कॉरपोरेशन करे, ये सारे के सारे इंशाल्लाह इकट्ठे ही होंगे और एक ही डिपार्टमेंट होगा, एक ही ऑर्गेनाइजेशन होगी। ये तकरीबन 90 के करीब हमारी यहाँ पर शॉप्स बनी हुई हैं और बहुत अच्छा यहाँ पर कॉरपोरेशन ने पिछले दिनों में उर्स भी था और क्लस्टर लाइटिंग और दूसरी तमाम लाइट्स जो हैं वो उन्होंने लगा दी हैं। और पीएचए ने यहाँ के जैसा आप देख रहे हैं बहुत मेहनत की है और किले को बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने इसकी तज़ीन व आराइश की है। तो मैं समझता हूँ कि सेहत के फ़रोग़ के लिए और यहाँ के जो मुल्तान के जो रेजिडेंट्स हैं उनके लिए ये एक बहुत अच्छी फूड स्ट्रीट जो है वो बन सकती है, ताकि लोग यहाँ पर आएँ, शाम को सैर करें, खाना खाएं, चाय पिएं, गपशप करें और अपना तफरीह जो है यहाँ पर आकर अपना वो एंजॉय करें उसको। इस पे हमने एक मीटिंग 2-3 दिन के अंदर मैंने कॉल कर ली है और बहुत जल्द इंशाल्लाह हम इसको भी जो ओपन बिडिंग के थ्रू इन दुकानों को हम ऑक्शन करेंगे और एक बहुत अच्छी फूड स्ट्रीट जो है वो हम मुल्तान को इंशाल्लाह ताला हम प्रोवाइड करेंगे। आज बिल्कुल कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद का कहना है मुकम्मल करने की हिदायत कर दी गई है। बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। जिले मुल्तान के 35% बच्चे ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हो गए। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू तैयब खान ने कहा कि ग़िज़ाई किल्लत दूर करने के लिए तमाम फ्लोर मिल्स को फोर्टिफाइड आटा बनाने की हिदायत जारी कर दी गई है। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के जरिए स्कूलों के वाटर टेस्ट किए जाएंगे। इस हवाले से मजीद बात कर लेते हैं रजा मलिक से। जी रजा। बिल्कुल, जिला भर में ग़िज़ाइयत की कमी के हवाले से मसाइल को हल करने के लिए खसूसी हिदायत जारी की गई हैं कि फ्लोर मिल्स पे भी जो है वो माइक्रो फीडर्स जो है वो नस्ब किए जाएंगे, जबकि मुख्तलिफ स्कूलों और हस्पतालों में भी इस हवाले से जो सरगर्मी है उसमें इजाफा किया जाएगा। हमारे साथ मौजूद हैं एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू तैयब खान। जी तैयब, खसूसी इजलास हुआ माल न्यूट्रिशन के हवाले से, तो क्या हिदायत जो है वो जारी की गई? इसमें हमने आज अपनी डिस्ट्रिक्ट मेल न्यूट्रिशन कमेटी की मीटिंग कॉल की है। इसमें हमारा एजुकेशन डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट, उसके अलावा फूड डिपार्टमेंट एंड देन पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के रेप्स आए थे। बेसिकली एक चैलेंज है पूरी दुनिया में जो डेवलपिंग नेशंस हैं उनको, कि उनके बच्चे जो है वो स्टंटिंग ग्रोथ का शिकार हैं। इस पे गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक होलिस्टिक पॉलिसी बनाई है। हम उस पॉलिसी के मुताबिक जो है जो स्टेप्स लेने हैं वो हम ले रहे हैं। उसके लिए हमने एक तो स्कूल्स जो हैं, मुख्तलिफ स्कूल्स हैं, उनमें हमने वाटर लेवल जो है उसका टेस्ट करवाना था कि इनमें किस तरह के जो है उसकी कंपोजिशन है और इसमें मजीद बेहतरी वो किस तरह से लाई जा सकती है। प्लस ये था कि हमने वीट फोर्टिफिकेशन का प्रोजेक्ट भी है, इसमें वो हमने माइक्रो फीडर्स लगाने हैं तमाम जो फ्लावर मिल्स हैं उनके अंदर। तो 95% मिल्स के अंदर वो इंस्टॉल हो चुके हैं, बाकियों के अंदर हम इंशाल्लाह हफ्ते 10 दिन में कर लेंगे। तो बाकी पॉपुलेशन डिपार्टमेंट है उसकी सारी जो है वो ट्रेनिंग वगैरह हैं वो हम करवा रहे हैं। प्लस ये था कि हमने चाइल्ड स्टेबलाइजेशन सेंटर है एक बना हुआ, वहाँ पे ये होता है कि बच्चों की जो हेल्थ है, जो छोटे बच्चे हैं, पीड्स हैं, उनके लिए हम लोग काम कर रहे हैं। तो जो गवर्नमेंट की पॉलिसी है उसको इन लेटर एंड स्पिरिट हम जो है वो इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उसके अच्छे रिजल्ट्स भी हमारे सामने आ रहे हैं।
جی بالکل خاص بات یہ ہے کہ خصوصی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں. رضا ملک بہت شکریہ آپ کا. آپ کو بتائیں کمشنر جاوید اختر محمود کا شہر کی سڑکوں کی تزئین و آرائش بارے بڑا فیصلہ. شہر کی 5 اہم شاہراہیں ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے سپرد کر دی گئیں. بوسن روڈ، ایئرپورٹ روڈ، ناردرن بائی پاس، ہیڈ محمد والا، شجاباد کینال روڈ ایم ڈی اے کو دے دیا گیا. اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں کمشنر جاوید اختر محمود کا شہر کی سڑکوں کی تزئین و آرائش بارے بڑا فیصلہ. شہر کی 5 اہم شاہراہیں ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے سپرد کر دی گئیں. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ انسداد تشدد مرکز برائے خواتین کے ایڈوائزری بورڈ کا اجلاس 1 سال سے تاخیر کا شکار. پنجاب پروٹیکشن ایکٹ 2016 کے تحت کمیٹی کو ہر 3 ماہ بعد اجلاس منعقد کرانے کے احکامات پر عمل نہ ہو سکا. اس حوالے سے مزید بات کر لیں گے سہیرا طارق سے. جی سہیرا. جی بالکل، خواتین کو فوری انصاف فراہم کرنے والا اپنی نوعیت کا واحد ادارہ انسداد تشدد مرکز برائے خواتین سینٹر ادارے کے ایڈوائزری بورڈ کا اجلاس 1 سال گزر جانے کے بعد بھی منعقد نہیں کیا جا سکا، جبکہ پنجاب ویمن پروٹیکشن ایکٹ کے تحت ایڈوائزری بورڈ اس کا بنایا گیا تھا، جس کے جو چیئرپرسن ہیں وہ ڈپٹی کمشنر ملتان، اس کے ساتھ ساتھ دیگر آفیسرز، سوشل ورکرز اور ہیومن رائٹس پر کام کرنے والے جو ایکٹیوسٹ ہیں وہ بھی ہیں. 11 ممبرز ہیں، لیکن اور ہر 3 ماہ کے بعد ایڈوائزری بورڈ کو کہا گیا تھا کہ وہ اجلاس کریں گے اور اس میں ادارے کے مسائل پر بات کی جائے گی. ہمارے ساتھ ایڈوائزری بورڈ کی جو ممبر ہیں زہرا سجاد زیدی موجود ہیں. جی یہ بتائیے گا کہ کیا ایشو ہے، اب تک کیوں نہیں اجلاس ہو سکا اور کیا پرابلمز آ رہی ہیں؟ دیکھیں، ہمارے باقاعدہ انٹرویو ہوئے تھے اس میں، اور پہلے تو باقاعدگی سے، کیونکہ 2017 میں باقاعدہ وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر کا افتتاح جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت نے کیا تھا، اور یہ خوش آئند قدم تھا کہ یہ اس وقت کہلاتا تھا کہ یہ ایشیا کا سب سے بڑا وائلنس اگینسٹ ویمن سینٹر ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اس میں مختلف قسم کے کیسز جو ہے وہ آتے ہیں. عملہ بھی اپنی جگہ پہ موجود ہے، وہ اپنی کارکردگی جو ہے وہ دکھا رہا ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کے لیے یہ میں چونکہ اس کی ممبر ہوں اور تقریباً 1.5 سال ہو گیا ہے اس کا کوئی ایڈوائزری بورڈ کا یا ممبر ڈسٹرکٹ کمیٹیز کے جو ممبر ہیں، نان آفیشیل ممبرز ہیں، جن کو بنایا گیا تھا، جن کو چنا گیا تھا باقاعدہ، تو وہ اس کا اجلاس جو ہے وہ منعقد نہیں ہوا. اگر اجلاس منعقد نہیں ہوا تو اس میں بہت سارے پرابلمز کریٹ ہو رہے ہیں، جس میں بہت ساری خواتین جو ہیں وہ پھر میں چونکہ وکیل ہوں تو وہ ہمارے پاس بھی آتی ہیں اپنا کیس لے کے، اور اس طریقے سے احکامات پر عمل نہیں ہو سکا. سہیرا طارق بہت شکریہ آپ کا. بھی آپ کو بتائیں پنجاب بھر کے نوجوانوں کے لیے کمپیوٹر کے ذریعے آن لائن لاکھوں کمانے کا بھرپور موقع. گورنمنٹ ٹیکنیکل کالج بہاولپور کے نوجوانوں کے لیے 3 سالہ ڈپلوما کرنے کا پروگرام لانچ کر دیا گیا. اپڈیٹ کریں گے اس حوالے سے محمود ظہیر. محمود بتائے گا. بالکل، حکومت ملک میں بے روزگاری ختم کرنے کے لیے انتہائی کوشاں ہے، اور اس کے سلسلے میں آئی ٹی پہ بہت زیادہ دھیان دیا جا رہا ہے، کیونکہ آئی ٹی ایک اتنی بڑی انڈسٹری ہے. اگر اس میں نوجوانوں کی کھپت ہو جائے اور ان نوجوانوں کو اس میں روزگار کمانے کی طرف لے آیا جائے تو اس سے بہتر روزگار پاکستان میں کوئی نہیں ہو سکتا. ہمارا ہمسایہ ملک جو ہے بھارت، اس میں بہت زیادہ کمائی بھی کر رہا ہے. میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں پرنسپل ہیں گورنمنٹ ٹیکنیکل کالج کے اکرم فانی صاحب. آپ آج کیا ایکٹیویٹی کر رہے ہیں اور نوجوانوں کو آئی ٹی کی طرف لانے اور آئی ٹی کے ذریعے ڈپلوماز کے ذریعے روزگار کمانے کی طرف کوئی پروگرام لانچ کریں، اس کی ذرا تفصیل دیجیے گا. آج ہمارے چیئرمین علی سلمان صدیق صاحب اور اختر عباس بروانہ صاحب سی او کے ویژن کے مطابق جو 1963 سے لے کر آج تک کام نہیں ہوا، انہوں نے ڈپلوما آف ایسوسیٹ انجینئر کو یہاں پہ لانچ کیا ہے اور اس کی ایک باقاعدہ تقریب کی ہے، اور ان کو سینٹرلائز اپلیکیشنز ہوگی اور سینٹرلائز ڈپلومے کو اپلیکیشن لی جائیں گی. یہ ان کی رہنمائی میں یہ فرسٹ ٹائم ایسا ہو رہا ہے کہ ڈپلوماز کی اپلیکیشن جو ہے ایک جگہ پہ جمع ہو رہی ہیں، اور بے روزگار نوجوان جو ہیں ان کے لیے یہ بہت اچھا موقع ہے. اور روزگار نوجوانوں کے لیے اچھا موقع ہے، تو ہم تفصیل جاننا چاہیں گے. مامون صاحب آپ ذرا بتائیے گا کس چیز میں ڈپلوما کریں گے نوجوان اور ان کے لیے کیا فائدہ ہو؟ پنجاب کے اندر جتنے بھی انسٹیٹیوٹ ہیں ان میں مختلف ڈسپلن چل رہے ہیں ڈپلوما کے. بہاولپور کے اندر جی سی ٹی بہاولپور میں 7 ڈسپلن میں ڈپلوما آف ایسوسیٹ انجینئر ہوتا ہے، جس میں سول ہے، الیکٹریکل ہے، میکینیکل ہے، آٹو اینڈ فارم مشینری ہے، سی آئی ٹی ہے، کمپیوٹر انفارمیشن ٹیکنالوجی، ٹیلی کام اور الیکٹرانکس. یہ 3 سالہ پروگرام ہے. بچہ اس میں کوئی بھی اسٹوڈنٹ ہے میٹرک سائنس کے ساتھ کر کے اب جو نیا وی این ہے ہمارے چیئرمین ٹیفٹا کا،
اور ہمارے CO ٹیپٹا کا کہ آپ آن لائن اپلائی کریں گے. پھر یہ سارا کام سینٹرلائز ہو رہا ہے. پہلے کالج لیول پہ ہوتا تھا. اس سے جہاں شفافیت بڑھے گی طلباء 3 کو سالہ ڈپلومے کا آغاز کر دیا گیا ہے. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ میاں والی پپلا ہرنولی روڈ پر تجاوزات کی بھرمار. روڈ کے دونوں طرف ریڑھی بانوں نے قبضہ جما لیا. گزرنے والوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. اسی حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں نمائندہ روحی اختر مجاز سے. جی اختر. ہرنولی روڈ جو ہے اس وقت تجاوزات کی زد میں ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. روڈ کے دونوں اطراف میں ریڑھی بان اور کھڑے بان جو ہیں انہوں نے کھڑے لگائے ہوئے، جس کی وجہ سے روڈ تنگ ہو چکا ہے. یہاں سے ٹریفک جو ہے سست روی کا شکار ہو جاتی ہے. جبکہ اس کے برعکس اگر بات کی جائے تو یہاں پہ ان ریڑھی بانوں کے لیے ایک مخصوص بازار جو ہے وہ بھی بنایا گیا، لیکن یہ لوگ وہاں پہ نہیں جاتے. کچھ شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں. کیا کہیں گے بھائی، کن مشکلات کا سامنا رہتا ہے؟ یہ روڈ پہ کھڑے ہوئے ہیں تمام لوگ. انتظامیہ کی غفلت سمجھیں گے، اس کو قرار دیں گے. انتظامیہ کی غفلت ہے، لاپرواہی ہے. جب لاکھوں روپے لگا کے سہولت بازار قائم ہے، وہ محض سبزی فروٹس اور گوشت والی دکانوں کے لیے قائم ہے، پھر یہاں پہ کیا ضرورت ہے انتظامیہ کو؟ انتظامیہ کوئی ایکشن نہیں لے رہی. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سبسین چوک سے ریلوے پھاٹک تک تجاوزات کی بھرمار لگی ہوئی ہے. پھر بروز اگر بات کی جائے ہفتہ وار لگنے والی مویشی منڈی کی تو انتہائی رش ہوتا ہے، لوگ پھنس جاتے ہیں. گھنٹوں گھنٹوں لوگ جو ہے یہاں پہ ذلیل ہوتے رہتے ہیں. خواتین کے ساتھ جو موٹر سائیکل سوار ہوتے ہیں ذلیل ہوتے ہیں. انتظامیہ کو بارہا اس پہ آگاہ بھی کیا جا چکا ہے، میڈیا پہ بھی خبریں نشر ہو رہی ہیں، کوئی اثر نہیں ہو رہا. اسسٹنٹ کمشنر جو ہے کوئی ایکشن نہیں لے رہے اس پہ. جی بالکل. روڈ کے دونوں اطراف میں ریڑھی بانوں نے قبضہ جما لیا ہے. اختر مجاز بہت شکریہ آپ کا. ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے کوٹدو سے، جہاں چوک سرور شہید MM روڈ پر محکمہ ایکسائز کی جانب سے مبینہ بھتہ مانگنے کا الزام. ٹرک ڈرائیورز نے MM روڈ پر ٹرک کھڑا کر کے خود کو محکمہ ایکسائز کے اہلکار بتانے والوں کو روک لیا. ڈرائیورز نے ایکسائز مظفر گڑھ کے اہلکاروں کی لوٹ مار اور گاڑی پر سرکاری روٹرز لگانے کی ویڈیو وائرل کر دی. ڈرائیورز کا کہنا ہے کہ خود کو محکمہ ایکسائز اہلکار بتا کر لوڈر گاڑیوں سے 5,000 سے 10,000 وصول کرتے ہیں. معاملہ ہے کیا جانتے ہیں آپ کو بتائیں. اس حوالے سے ڈرائیورز نے اہلکاروں کے خلاف بات کی ہے. کوٹدو چوک سروے شہید MM روڈ پر محکمہ ایکسائز کی جانب سے مبینہ بھتہ مانگنے کا الزام. ٹرک ڈرائیورز نے MM روڈ پر ٹرک کھڑا کر کے خود کو محکمہ ایکسائز کے اہلکار بتانے والوں کو روک لیا. ڈرائیورز نے ایکسائز مظفر گڑھ کے اہلکاروں کے لوٹ مار اور گاڑی پر سرکاری روٹر لگانے کی ویڈیو وائرل کر دی. ڈرائیورز نے کہا کہ خود کو محکمہ ایکسائز کا اہلکار بتا کر لوڈر گاڑیوں سے 5,000 سے 10,000 وصول کرتے ہیں. آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ سرگودا میں چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایت سر حسن انعام پراچا کی کھلی کچہری. ڈویژن بھر سے شہریوں کے مسائل سنے اور متعلقہ افسران کو فوری حل کرنے کے احکامات دے دیے. اس حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں نمائندہ روحی سے. جی بالکل. اس وقت میں تحصیل کونسل آفس میں موجود ہوں، جہاں چیئرمین وزیر اعلیٰ پنجاب شکایت سیل حسن انعام پراچا کی جانب سے کھلی کچہری لگائی گئی ہے. شہریوں کے مسائل سنے گئے ہیں، ساتھ ہی ساتھ جو متعلقہ افسران ہیں انہیں ہدایت کی گئی ہے کہ شہریوں کو ریلیف فراہم کیا جائے. اس حوالے سے حسن بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. سر جی بتائیے گا کتنی مستفید ہوتی ہیں یہ کھلی کچہریاں شہریوں کے مسائل حل کرنے میں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ. آپ آئے یہاں پہ، آپ نے یہ دیکھا، آپ نے آج دیکھا یہ جس طرح سے یہ لوگ آئے ہوئے ہیں، ادھر غریب لوگ ہیں، ان کے اتنے مسائل ہیں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. اور یہ غریب لوگ جو ہیں ان کے جو مسائل ہیں وہ جب تک ہم خود ان کے اوپر یہ انیشیٹو بیسیکلی لیا ہے چیف منسٹر پنجاب نے اور خان صاحب نے کہ گراس روٹ لیول تک ہم ان کی سنیں. اس کا فائدہ کیا ہوا ہے؟ اب اس طرح سے ہے کہ جیسے اب مجھے ڈویژن کا بنایا گیا، اسی طرح ڈسٹرکٹ کا بنایا گیا. پہلے ایک CM کمپلینٹ سیل تھا، یا جس طرح پورٹل سیل ہے پرائم منسٹر کا، اس میں لوگوں کی اکثر کمپلینٹس ہیں کہ ان کو کاغذوں میں ہی ٹھیک کر کے تو اوپر رپورٹ دے دی جاتی ہے کہ ٹھیک ہو گیا. ادھر جیسے ابھی آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگ آئے، ابھی ان کے کام نہیں ہوئے، انہوں نے واپس آ کے رپورٹ دی کہ یہ دیکھیں جی ہمیں ہفتہ ہو گیا، ہم نے آپ کو کمپلینٹ کیا، کام نہیں ہوا. اس کو دوبارہ ہم نے کیا. جب تک اس کی کمپلائنس تبھی ہونی ہے جب ہم بار بار ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھیں گے. تو اس کے فوائد انشاءاللہ آہستہ آہستہ لوگوں کے سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. ایوریج تقریباً ڈیلی کی ہمیں 70-80 کے قریب کمپلینٹس آتی ہیں. حسن انعام پراچا کی جانب سے کچہری کا انعقاد کیا گیا. فصیح اللہ آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. ابھی آپ کو بتائیں بہاولپور میں سیشن جج چودھری انوار الحق کا سول جج رب نواز قاری کے ہمراہ سینٹرل جیل کا دورہ. ڈسٹرکٹ جج نے ذاتی مچلکوں پر معمولی جرائم میں ملوث 8 قیدیوں کی رہائی کا حکم دے دیا. قیدیوں کی رہائی کا حکم دے دیا گیا ہے. بہاولپور میں سیشن جج چودھری انوار الحق کا سول جج رب نواز قاری کے ہمراہ سینٹرل جیل کا دورہ.
लैया में माजूर लड़की की सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुई। MBA डिग्री की हामिल लैया की माजूर लड़की सादिया ने सोशल मीडिया पर नौकरी का मुतालबा किया था। इस हवाले से मजीद बात कर लेते हैं नुमाइंदा रूही जाहिद सरफराज से। जी जाहिद। डिप्टी कमिश्नर लैया अजफर ज़िया का एक ऐसा इक़दाम सामने इस वजह से अगर बात की तो लैया की एक तालबा जिसने MBA फाइनेंस किया हुआ था और वो माजूर थी, जिसके और माजूर होने के बाद उसने MBA की तालीम हासिल की, जिसकी वजह से उनकी जो मीडिया सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुई तो डिप्टी कमिश्नर लैया अजफर ज़िया ने सोशल मीडिया पर वायरल होने वीडियो का फौरन नोटिस लेते हुए उस माजूर तालबा का जो है DPS स्कूल के अंदर जॉब फराहम कर दिया। डिप्टी कमिश्नर साहब से बात करते हैं। सर फरमाइएगा, आज जो है आपने बहुत बड़ा सवाब काम किया सर। जी थैंक यू वेरी मच। ये हमारी बेटी है सादिया और इसका काफ़ी अरसे से सोशल मीडिया पर भी और हमारे डिजिटल मीडिया पर भी और हमारे साफ़ी भाई काफ़ी अरसे से इसके लिए कैंपेन चला रहे थे और बच्ची ने वज़ीर आला पंजाब जनाब उस्मान बुज़दार साहब से अपील की थी 12, लेकिन चूँकि कोरोना के दिन चल रहे थे, स्कूल वगैरह बंद थे, तो इस वक्त ये थोड़ा सा डिले हुआ। अलबत्ता अब चूँकि स्कूल खुल गए हैं तो हमारा जो वादा था हमने उसको आज पूरा किया है और इस बच्ची को, जो स्पेशल बच्ची है और इसने बड़ी हिम्मत का मुजाहरा किया और बाकी बच्चियों के लिए भी एक मिसाल है कि इसने इस तकलीफ़ के बावजूद अपनी तालीम मुकम्मल की, MBA फाइनेंस किया, मुश्किल हालात के बावजूद, जो घरेलू हालात थे इसके स्पेसिफिक हालात जो मैं यहाँ जिक्र नहीं करना चाहता। तो मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने हमें ये मौका दिया कि हम ये नेकी जो है ना वो कमा सके और वज़ीर आला पंजाब जनाब उस्मान बुज़दार साहब ने इस पर एक्शन लिया और ये जनाब माजूर लड़की को DPS में जॉब दे दी गई है। जाहिद सरफराज, बहुत शुक्रिया आपका। अभी आपको अपडेट करेंगे DC डीजे खान ताहिर फारूक ऑफिसर्स क्लब के हवाले से मुतहरिक डिप्टी कमिश्नर ताहिर फारूक का ADCR समीउल्लाह फारूक के हमरा ऑफिसर्स क्लब का दौरा। डिप्टी कमिश्नर ताहिर फारूक ने क्लब में जारी तरक्याती कामों का जायजा लिया। DC डीजे खान ताहिर फारूक ने क्लब की जल्द बहाली के अहकाम भी जारी कर दिए हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो मुल्तान ने 8 साला गुमशुदा बच्चा वालिदैन के हवाले कर दिया। फलक शेर वल अकरम को कुछ रोज कबल लावारिस गुमशुदा पाकर चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो ने हिफाजती तहवील में लिया था। बच्चे के वालिदैन ने चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो हुक्काम को शुक्रिया अदा किया। आपको बताएं नाबीना अफराद के लिए खुशखबरी, नाबीना बच्चों के लिए दूसरी नेशनल बेसबॉल चैंपियनशिप का आगाज होने जा रहा है। अपडेट करेंगे इस हवाले से लिशबाज से। जी बिल्कुल, नाबीना अफराद के लिए खुशखबरी है, वो ये है कि मुल्तान में जो है सेकंड बेसबॉल चैंपियनशिप का, नेशनल चैंपियनशिप का आगाज होने जा रहा है। पिछले साल जब फर्स्ट बेसबॉल चैंपियनशिप हुई थी तो उसमें भी चारों सूबों से नाबीना अफराद आए थे, हिस्सा लिया गया था, कैंपेन होगी। बाकायदा मेसर सेंटर की चेयरपर्सन ब्लाइंड सेंटर की सादिया किरमानी साहिबा मौजूद हैं, इनसे डिटेल जान लेते हैं। जी बताइए। जी बिल्कुल, ऐसा है कि पाकिस्तान की सेकंड ब्लाइंड बेसबॉल नेशनल चैंपियनशिप जो है वो इस साल होने जा रही है। ड्यू टू कोविड अभी तक हुई नहीं थी, लेकिन यह है कि इंशाल्लाह उम्मीद कर रहे हैं कि जैसे ही कोविड की सिचुएशन जो है ठीक होती है तो नवंबर के एंड तक जो है हम लोगों ने इसको जो है यहाँ पर करना है। और पाकिस्तान बेसबॉल फेडरेशन के जो प्रेसिडेंट हैं वो यहाँ पर मुल्तान आए थे, हमारी उनके साथ मीटिंग हुई है और इसके लिए उन्होंने बाकायदा ये इवेंट जो है मुल्तान को दिया है और इसमें 5 जो है टीम्स होंगी और उनका पहले कैंप होगा यहाँ पर और कैंप के साथ साथ जो है उसके बाद जो है ये इवेंट स्टार्ट होगा। जी बिल्कुल, बच्चे के वालिदैन के हवाले कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया लिशमा, आपने अपडेट किया। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटिक ने कहा कि PSL में बेहतर कारकर्दगी दिखाने पर मुल्तान को नेशनल T20 और क्रिकेट मैचेस मिले हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ मिलकर बेहतरीन इंतजाम कर रहे हैं। मजीद बात कर लेते हैं रजा मलिक से। जी रजा। जी बिल्कुल, शायकीन क्रिकेट के लिए मुल्तान में एक मरतबा फिर जो है वो मेला सजने जा रहा है और इस नेशनल T20 कप के लिए जो तमाम तर इंतजामात हैं उनको हतमी शक्ल दे दी गई है। इस हवाले से ज़िला इंतजामिया की तरफ से तमाम मुतलका महकमों को जो है वो जिम्मेदारियां तफवीज़ कर दी गई थी। इस हवाले से फॉलोअप मीटिंग्स का भी सिलसिला जारी है। हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटिक। सर, नेशनल T20 हो जा रहा है, PSL में बड़े मिसाली इंतजामात थे, अब शायकीन तो नहीं होगी लेकिन इंतजामात उसी स्केल पे किए जा रहे हैं। PCB के साथ हमारी कोऑर्डिनेशन चल रही है, ऑलरेडी उनके साथ मीटिंग भी हो गई है। जो उनके रिक्वायरमेंट्स हैं SOPs के मुताबिक हम अपनी तरफ से कोशिश करेंगे। इंशाल्लाह डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने फुल सपोर्ट देनी है PCB को और इंशाल्लाह इस तरह PSL जहाँ पे मुल्तान में एक हिस्टोरिक इवेंट था और बड़ा कामयाब हुआ
उसके जो फॉलो अप हैं, जो भी चीज़ें हमने उससे सीखी हैं, उससे भी हम काफ़ी इम्प्रूव करेंगे इंशाल्लाह। मुझे उम्मीद है कि उससे भी बेहतर तरीके से हम इसको एडमिनिस्टर करेंगे। बाकी जहाँ पे पीसीबी की रिक्वायरमेंट्स हैं वो हमारे पास आ चुकी हैं। डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट डिविजनल जो एडमिनिस्ट्रेशन है, हम सब पीसीबी को इंशाल्लाह सपोर्ट करेंगे और मुझे उम्मीद है कि ये भी एक सक्सेसफुल इवेंट होगा। जो पिछला PSL का इवेंट हुआ, उसकी कामयाबी को देखते हुए मुल्तान को ये मैसेज मिले, तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये भी बहुत बेहतर तरीके से हम कर सकें। जी, ये बेहतर तरीके से किया जाएगा। इस वाले से तमाम महकमों के दरमियान बेहतरीन इंतजाम किए जा रहे हैं। वेलकम बैक। मरकजी अंजुमन ताजरान की तरफ से DSP सदर खालिद जावेद के खिलाफ हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस। ताजरान की तरफ से 48 घंटे में DSP सदर को हटाने का मुतालबा। मजीद जान लेते हैं हाफिज साले मोहम्मद से। जी हाफिज, मुतालबे के हवाले से बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं बिहारी गल्ला मंडी में, जहां आज मरकजी अंजुमन ताजरान की तरफ से हंगामी तौर पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है और उस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है मुतालबा किया गया कि अगले 48 घंटों के अंदर DSP सदर खालिद जावेद जोइया को जो है यहां से जो है वो फारिग किया जाए। और इसके अंदर खास तौर पर यह भी बात की गई है कि जो IG पंजाब की तरफ से 22 पुलिस मुलाजमीन के खिलाफ जो इस वक्त इंक्वायरी चल रही है और उनको गिरफ्तार किया गया, उसकी इंक्वायरी को भी जो है वो पब्लिक किया जाए। इस वक्त अंजुमन ताजरान के सदर इरशाद हुसैन भट्टी हमारे साथ मौजूद है, हम इनसे जानते हैं। भट्टी साहब, आपने एक हफ्ता कबल भी जो है वो इसी DSP के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, अभी आज फिर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, तो आपका मुतालबा क्या है और क्या वजह सामने आ रही है कि इसी के खिलाफ बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है? देखिए जनाब, मौजूदा जो DSP सदर सर्कल है, इसके दौर में चोरी, डकैती, मोटरसाइकिल छीनना, मोटरसाइकिल को चुराना, ये बहुत ज़्यादा हो गई है इसमें बात। तो मैं समझता हूँ कि अब जो हमने इससे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, तो उसमें हमारा मुतालबा तो ये था कि चूँकि इसके दौर में हम महफूज नहीं हैं, लिहाजा इसको फिर फौर यहाँ से तब्दील किया जाए। DSP सदर को हटाने के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। बहुत शुक्रिया हाफिज साले मोहम्मद। आगे बढ़ते हुए आपको अपडेट करें, असिस्टेंट कमिश्नर सिटी आबिदा फरीद का मुस्लिम बॉयज हाई स्कूल का दौरा। स्कूल में कोरोना और डेंगू से बचाव बारे एहतियाती तदाबीर का जायजा लिया गया। आबिदा फरीद ने स्कूल्स में वॉशिंग बेसिन और क्लासरूम्स में बच्चों की तादाद को भी चेक किया। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी को मुस्लिम हाई स्कूल के प्रिंसिपल शाह मोहम्मद ने ब्रीफिंग दी। एजुकेशन डिपार्टमेंट में तकर्रुर तबादले। अरशद अहमद को डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर लिया तैनात कर दिया गया। खादिम हुसैन मोहाल को डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर साहिवाल तैनात कर दिया गया। अरशद अहमद ग्रेड 19 के ऑफिसर हैं। दोनों अफसरान के तकर्रुर तबादले का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। रुख करेंगे रहीम यार खान का, जहां असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर आसिफ हुसैन शाह ने शेख ज़ैद अस्पताल इमरजेंसी वार्ड के डायरेक्टर का चार्ज संभाल लिया है। अपडेट करेंगे इस हवाले से आमिर भट्टी। बिल्कुल, रहीम यार खान के इमरजेंसी वार्ड में डायरेक्टर इमरजेंसी तैनात होने के बाद असिस्टेंट प्रोफेसर आसिफ हुसैन शाह ने आज जो है अपना चार्ज संभाल लिया है और यहाँ पर DMS और दीगर जो स्टाफ थे, जो डॉक्टर्स थे, इन्होंने यहाँ पे इनका शानदार जो है वेलकम भी किया है। इसी हवाले से जानते हैं उनसे, सर रहीम यार खान की जो इमरजेंसी है, इसमें मरीजों की बड़ी तादाद आती है, तो इन मरीजों को आप लोग किस तरह से मजीद डील करेंगे, कैसे इलाज मुआवजा की बेहतर से बेहतर जो है सहूलियात प्रोवाइड करेंगे, आपका क्या विजन है? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर आसिफ शाह, असिस्टेंट प्रोफेसर ऑफ पीडियाट्रिक सर्जरी में, और प्रिंसिपल साहब ने जो हमारी इमरजेंसी है, जो 120 बेड की इमरजेंसी है, उसका जो है चार्ज दिया आज से मुझे एज ए डायरेक्टर इमरजेंसी। और इंशाअल्लाह ताला हम उनका जो भी उन्होंने मुझ पर एतमाद किया उस पर हम पूरा उतरेंगे। जो ये है वो 3 सूबों के संगम पे वाक़ है, जिसमें बलूचिस्तान, सिंध और ये लोअर पंजाब के मरीज़ आते हैं, और दिल्ली के तकरीबन 3000 से ऊपर के मरीज़ होते हैं जो यहाँ पे एडमिट होते हैं। और हम कोशिश करेंगे कि इसको मज़ीद इम्प्रूव किया जाए, और ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस पे जो है ना उन पे वो इलाज मुआवजा सही तरीके से हो सकते हैं और लोग सेटिस्फाइड होकर यहाँ से जाएँ। और उसके लिए हमारे साथ ये DMS की टीम है, डॉक्टर फरहाना है, डॉक्टर आकिफ साहब हैं, जो बड़े अरसे से इस जगह पे काम कर रहे हैं और बहुत तजर्बाकार हैं, और इंशाल्लाह उनका भी तावन हमारे साथ रहेगा। तो सब मिलजुल के इंशाल्लाह ताला इसको मजीद इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। सब मिलकर काम करेंगे। बहुत शुक्रिया आमिर भट्टी, आपने अपडेट किया। मिंजनाबाद में तैनात होने वाले असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अकमल ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया है। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं नुमाइंदा रोही शेख गुलाम मुस्तफा नदीम। इस वक्त मैं असिस्टेंट कमिश्नर मिंजनाबाद के ऑफिस में मौजूद हूँ और मिंजनाबाद में नए तैनात होने वाले असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद अकमल ने अपने ओहदे का चार्ज संभालते ही साइलिन के मसाइल के हल करना शुरू कर दिए। इस वक्त मैं उनके ऑफिस में उनके साथ ही मौजूद हूँ। उनसे जानते हैं कि वो मिंजनाबाद में जो सफाई सुथराई के मसाइल और दीगर मसाइल हैं, तजावजात के हवाले से क्या आज़म रखते हैं। अच्छा सर, मिंजनाबाद में तजावजात के मसाइल हैं,
صفائی ستھرائی کی ہیں، اس کے ساتھ دیگر چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں، اس کے حوالے سے آپ کیا عزم رکھتے ہیں؟ آپ آئے ہیں شہر میں اور کیا کرنا چاہیں گے؟ جی میں نے سب سے پہلے آتے ہی پورے شہر کا پہلے ہی دن وزٹ کیا ہے۔ صفائی کے لحاظ سے میں نے جو متعلقہ عملہ ہے سی او کو بلایا ہے فوری اور سخت ہدایت کی ہے کہ صفائی جو ہے وہ بالکل اس پہ خاص خیال کریں اور شہر کی صفائی ستھرائی کا جو ہے نا وہ ترجیحی بنیادوں پہ اس کو کریں۔ حکومت پاکستان کا کلین اینڈ گرین پروگرام ہے، اس کو بھی ہم 100% اس کی امپلیمنٹیشن کروائیں گے۔ جی بالکل، ان کا کہنا تھا حکومت پنجاب کا جو گرین اینڈ کلین پنجاب کا خواب ہے۔ کا چارج سنبھال لیا ہے شیخ غلام مصطفیٰ ندیم، آپ تفصیلات بتا رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں ملتان ٹریفک پولیس کا حادثات کی روک تھام کے لیے 15 روزہ آگاہی مہم کا آغاز۔ سٹی ٹریفک پولیس نے ایس پی چوک سے آگاہی کیمپین کا آغاز کیا۔ اپڈیٹ کریں گے ماہر عمران۔ ملتان میں بڑھتے حادثات کی روک تھام کے حوالے سے یہ ایک اچھا جو ٹریفک پولیس کی جانب سے اقدام کیا گیا ہے، جہاں پہ شہر بھر میں حادثات کی روک تھام کے لیے ریلیاں اور آگاہی مہم جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے۔ یہاں پہ ٹریفک وارڈن شہریوں کے ساتھ مل کر ریلی بھی نکال رہے ہیں اور یہاں پہ آگاہی فراہم کر رہے ہیں کہ کن حالات میں جو یہ بڑھتے حادثات ہیں ان سے بچا جا سکتا ہے۔ یہاں پر موجود ہیں شاہد صاحب جو کہ انچارج ٹریفک یونٹ بھی ہیں، ان سے ہم جانیں گے اس کیمپین کا کیا مقصد ہے؟ جی تھینک یو ویری مچ۔ کیمپین کا مقصد وہی ہے جو پہلے ہوتا ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس دی جائے، ایجوکیشن دی جائے، بار بار ان کے ذہنوں سے یہ دعوت ٹکراتی رہے کہ سڑکیں جو ہے ہماری زندگیوں کے دشمن ہیں، ہمیں اس پہ احتیاط کرنی ہے۔ یہ کیمپین 2 ہفتے کی کیمپین ہے جس کے دوران انڈر ایج ڈرائیونگ، ہیلمٹ، تیز رفتاری اور لین ڈرائیونگ اور لین لائن ڈرائیونگ پہ بات ہوگی۔ انشاءاللہ مختلف چوکوں پہ مختلف اداروں میں ہم جا کے بات کریں گے۔ پبلک کوآرڈینیشن کمیٹی کے ممبر ہمارے ٹریفک کے افسران، ہمارے فیلڈ کے افسران سب مل کے انشاءاللہ تعالی کام کریں گے۔ سب مل کر کام کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ ماہر عمران، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ڈیجے خان میں موسم سرما کی سبزیوں کی کاشت کے بیج کے بیگز محکمہ زراعت کے دفتر پہنچا دیے گئے۔ کچن گارڈننگ کے 5 مرلے کے لیے پر بیگ 100 روپے کے حساب سے موجود ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بتا رہے ہیں عاشر اشفاق۔ ڈیجے خان میں بھی موسم سرما کی سبزیوں کے حوالے سے، سبزیوں کی کاشت کے حوالے سے محکمہ زراعت کی جانب سے جو سبزیوں کے بیج ہیں وہ فراہم کرنے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ ڈیجے خان کے لیے ٹوٹل 2700 بیگ ہیں جو محکمہ زراعت کے دفتر میں پہنچا دیے گئے ہیں اور کوہ سلمان تحصیل کے لیے خصوصی طور کے اوپر 1500 بیگ ہیں، خصوصی بیگ ہیں جو یہاں پر پہنچائے گئے ہیں۔ گھروں میں کچن گارڈننگ کے حوالے سے ایک پیکٹ میرے ہاتھ میں موجود ہے، 5 مرلے کے لیے پیکٹ ہوتا ہے اور یہاں پر 8 سبزیاں اس پیکٹ سے اگائی جا سکتی ہیں۔ 8 بیج اس پیکٹ میں موجود ہیں جن میں گاجر، مولی، شلجم، پالک، دھنیا، میتھی، سلاد، گوبھی، سرسوں شامل ہیں۔ ان سبزیوں کی کاشت کے لیے باقاعدہ طور کے اوپر جن لوگوں نے اپنے گھروں میں سبزیوں کی کاشت کرنی ہے وہ محکمہ زراعت کے دفتر میں تشریف لا سکتے ہیں اور یہ پیکٹ 100 روپے اس کی پر بیگ 100 روپے کے حساب سے موجود ہے۔ عاشر اشفاق بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات بتا رہے تھے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ روڑپکا میں محکمہ لائف سٹاک کی جانب سے ورلڈ ریبیز ڈے منایا گیا۔ لائف سٹاک آفس سے اسسٹنٹ کمشنر آفس تک آگاہی برائے ریبیز ریلی نکالی گئی۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں عاشق حسین قریشی۔ جی بالکل، کروڑپکا میں آج ورلڈ ریبیز ڈے جو ہے وہ منایا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ویٹرنی ہسپتال میں جو ہے ایک سیمینار کا جو ہے وہ انعقاد کیا گیا ہے اور ایک ریلی بھی نکالی گئی ہے جس کی قیادت ویٹرنی آفیسر ڈاکٹر عزیز احمد نے کی ہے۔ ریلی جو ہے ویٹرنی ہاسپٹل سے اے سی آفس تک جو ہے وہ نکالی گئی ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ویٹرنی آفیسر جو ہے ڈاکٹر عزیز احمد موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی سر بتائیے گا، آج ورلڈ ریبیز ڈے منایا جا رہا ہے، کیا آگاہی دی جا رہی ہے؟ یہ لوگوں کو اویئرنیس دی جا رہی ہے، یہ بیماری بڑی خطرناک ہے، ریبیز میں بولوپن کہتے ہیں، اس کو زناٹک بھی کہتے ہیں، یہ جانوروں سے انسانوں میں منتقل ہوتی ہے۔ تو ہم چاہ رہے ہیں لوگوں میں آگاہی ہو کہ جو لوگ اپنے گھروں میں یہ جانور رکھتے ہیں، یعنی کہ کتے رکھتے ہیں، ان کو چاہیے کہ وقت کے اوپر ویکسین کرائیں تاکہ اس سے ان کے بچے بھی محفوظ رہیں اور گھر کے سارے افراد محفوظ رہیں۔ اور جو ہمارے اسٹرے ڈاگ ہیں جو ایسے پھرتے رہتے ہیں اس کو ہم ٹی ایم ایس سے گزارش کرتے ہیں، ہم خود بھی کوشش کرتے ہیں، اس زبان میں ہمارے اس میں تعاون کرتے ہیں کہ ان کو یعنی کہ ختم کیا جائے۔ یہ لوگوں کو نقصان بتاتے ہیں، بچوں کو کاٹ لیتے ہیں یا مسافروں کو کاٹ لیتے ہیں تاکہ ان کو بھی ختم کیا جائے۔ ریبیز ڈے منایا جا رہا ہے، بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے دنیا پور میں بھی ورلڈ ریبیز ڈے پر محکمہ لائف سٹاک کے زیر اہتمام واک کا اہتمام کیا گیا ہے۔ مزید بات کر لیتے ہیں یعقوب طاہر سے۔ جی یعقوب طاہر۔
बिल्कुल, मैं इस वक्त दुनियापुर में मौजूद हूँ। आज दुनियापुर में भी आज जैसा कि 28 सितंबर को रेबीज़ वर्ल्ड डे के तौर पर सारी दुनिया मना रही है, आज दुनियापुर में इसी सिलसिले में जो है महकमा लाइफ स्टॉक की जानिब से एक वाक का एहतमाम किया गया, जिसमें कि जानवरों के बावलापन के बारे में लोगों को आगाही दी गई। इस वक्त मैं वेटनरी हॉस्पिटल में मौजूद हूँ, मेरे साथ जो है डॉक्टर करामत अली साहब मौजूद हैं। मजीद इन्हीं से जानते हैं कि वो आज इस वर्ल्ड डे के हवाले से लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे। जी शुक्रिया। आज वर्ल्ड रेबीज़ डे है। इस हवाले से सिविल वेटरनरी अस्पताल से लेकर काज़मी चौक दुनियापुर तक एक वाक़ का इनेकाद किया गया है। इसके अलावा महकमाना हदायत के मुताबिक स्कूल फोकस प्रोग्राम और सेमिनार्स भी मनाए जा रहे हैं। इससे हम लोगों में रेबीज़ के हवाले से आगाही फराहम करना चाहते हैं, जो कि एक बावलापन बीमारी होती है, कुत्तों के काटने से जानवरों और इंसानों में मुंतकिल हो सकती है। तो हमारी लोगों से ये गुजारिश है कि अगर खुदा न खास्ता उन्होंने के जानवरों को कुत्ता काट ले या इंसानों को, तो इसके खिलाफ वैक्सीन करवाएं। इसके अलावा बैनुल-अक़वामी तर्ज पर आवारा कुत्तों को कंट्रोल करने के लिए महकमाना प्रोग्राम भी तश्कील दिए जा रहे हैं। वॉक का एहतमाम किया गया है। याकूब ताहिर, बहुत शुक्रिया आपका। भी रुख करेंगे खानेवाल का, जहां डिप्टी कमिश्नर ज़हीर अब्बास शिराजी की ज़ेर सरपरस्ती इंसदाद डेंगू वीक का आगाज कर दिया गया। नदीम मुकल अपडेट करेंगे। डेंगू मच्छर से बचाव के लिए ज़िला इंतज़ामिया खानेवाल की जानिब से एक तकरीब मुनक़िद की गई, जिसमें आगाही दी गई है और सिविल सोसाइटी के लोगों ने बड़ी तादाद में इसमें शिरकत की है। डिप्टी कमिश्नर खानेवाल आगा ज़हीर अब्बास शिराजी ने इसमें शिरकत की है। मज़ीद हम बात कर लेते हैं, हमारे साथ मौजूद है डिप्टी कमिश्नर खानेवाल आगा ज़हीर अब्बास शिराजी साहब। सर बताइएगा कि शहरियों को आगाही दी गई है कि डेंगू मच्छर से और इस वायरस से कैसे बचा जाए, तो बताइएगा कौन कौन से इकदाम करने होंगे शहरियों को जिसकी वजह से डेंगू से बचा जा सके। जी, अभी हमने आज ये डेंगू वीक का आगाज़ किया, जो हमारे ज़िला में यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाएगा, जिसमें डेंगू के हवाले से अवेयरनेस दी जाएगी। तो उस हवाले से जो शहरियों को पैगाम है कि वो अपने घरों की सफाई, स्पेशली अपने छतें, अपने जो वाटर टैंक्स हैं उनकी सफाई, उसके साथ साथ अगर कोई एयर कूलर उनके घरों में है तो उसमें देखें कि पानी ना खड़ा हो और दीगर जो पानी है वो वहाँ पे जो कहीं इकट्ठा ना हो, और इस हवाले से विजिलेंट रहें, उसकी सफाई करते रहें, पानी को ना रुकने दें, और जो डेंगू टीमें हमारी जो घरों में विजिट करती हैं उनके साथ कोऑपरेट करें, और जो रिक्वायर्ड उनके विजिट हैं, जो चीज़ें उन्होंने देखनी उनको शहरियों को आगाही दी गई है। बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। लौधरा टोल प्लाजा पर नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस की जानिब से हेलमेट तकसीम करने की तकरीब हुई। इस हवाले से मजीद तफसीलात बता रहे हैं मुश्ताक भुट्टा। रोहित स्टूडियो से फिल वक्त इतना।